अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद सलाम अर्ज करदा। उम्मीद है कि सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन दोस्तों। जी दोस्तों, सारे को कल रात वाला बखर दे विच पुलिस मुकाबला थी है। पिछले दिहाड़ा दे विच सरिठा सी, मैं वीडियो भी बनाई आई। कमाला खटकी पुलिस मुकाबले दे विच हलाक थी गया है। सारे इलाके दे विच वो दहशत दी अलामत है। ये जुबैर खान एक ऊंदा संगती है जिन्हें इन्ना डीपीओ बखर को धमकी दी। ये दूहे कट्ठे बह के ते इन्ना धमकी दी है। बाकी डकैतियां दे विच भी ये दूहे कट्ठे होने हैं, जुबैर खान ते कमाल खान। जेड़े कमाल खान खैबर पख्तूनख्वा चो आंदा है, जुबैर खान को सारी इंफॉर्मेशन लेंदा है भी इनू ना कही, इनू ना कही, ई पासों ना कहे, इनू ना आवे, इनू आवे। ये सारी मालूमात उसको जुबैर खान लेंदा होंदा है। बिया जुबैर खान का यह काम आई कि जिथा वारदात करनी होव्या उनकी रैकी करनी होव्या तो ये जुबैर खान रैकी करेंदा है, वत उसको इतला देंदा है, उस तो बाद वारदात करेंगे। पिछले दिहाड़ां दे विच कमाला खटकी पुलिस मुकाबले दे विच हलाक थी गई। उस तो बाद ये बच गए। ये वत धमकियां शमकियां भी देंदा रही भी जै मारे मैं उन्होंने को मरे सा, मैं मर को ना गया, मेरा चेहरा याद रखा है। मुख्तलिफ धमकियां तड़ियां इस बंदे लईन। तो दोस्तों, कोई भी बंदा होवे जेड़े वो असला चाहता है ना, इवे समझो वो अपनी मौत के परवाने ते दस्तखत कर दे। पुलिस ने हथों मारा वैसी, या कहीं दुश्मन के हथों मारा वैसी, या अपने कहीं संगति के हथों मारा वैसी। ये तो तारीख गवाह है। दूजा दोस्तों, रात इस वक्त कल अपने जुबैर खान बै कुछ जेड़े संगती साथी हैं उन्होंने इकट्ठा किया। कमाल खान तो बाद में गैंग को मैं चले सा। इस त्रै साथी अपने बै भी अपने नाल रला है। हुण इन्हां वास्ते गैंग चलाउण वास्ते पैसा भी जरूरत है, सब कुछ जरूरत है। हुण वत रात ये निकले डाके वास्ते। ये वत अपने इलाके फाजिल रेतली वाले पासे बस लगते डाका नहीं मरेंदा, इंदा अपना इलाका है, सारे लोग इसको जानते हैं। कल रात इन्ना तकरीबन 9 के नेड़े नेड़े टाइम आई इन्ना बखर शहर दे विचों एक मोटरसाइकिल खस है। मोटरसाइकिल खस के निकलन 15 ते दस्ती इतला बंदे की जाता मोटरसाइकिल खसा है। जेडे 15 ते इतला थी है, हर पासे नाकाबंदी थी गई। उन्होंने दरिया खान थाना नाकाबंदी थी आई, इनू सारा बखर जेडे नाकाबंदी थी है। तो कोटला जाम के भारी पासों 27 वाले जंगल दे विच नाकाबंदी है। तो ये इतना पहुंचन से अगू पुलिस ही खड़ी है। इन्हें जूं पुलिस को डिठा है तो इन्हें फैर किया। पुलिस वाला इन्हों ते कीता। इहदे कोल एक 3 बोर पिस्टल है। इहदे जेड़े साथी हैं वो निकल गए ते ये पुलिस नाल मुकाबला करेंदा रही। जेड़े फायरिंग रुकी है, ये जेड़े पहुंचन पुलिस वाले तो उथा जुबैर खान मुर्द हालत पिया है। इस सारे ऑपरेशन को डीपीओ साहब आप अपनी निगरानी दी विच ऑपरेशन चलता रही है। ते सारे माया नाज SHO अब्दुल सत्तार खिची साहब
وہ ہیں یہ پہلا جڑا پولیس مقابلہ تھی آئی وہ عبدالستار کھچی صاحب وہ کمال ڈاکو کو مارا آئی تھی بلا اس کو بھی بہرحال ایک بی آئی میں سمجھو ڈاکو دہشت گرد وہ بھی ہلاک تھی گئی تو والدین دا حق بنتا ہے دوستو کہ وہ بھی اپنے بچوں کے اتنے نظر رکھیں کہ ایک بچہ ہے انہیں روزگار کونے وہ کول موٹر سائیکل ہی 2.5 لاکھ روپے دے موٹر سائیکل کی ودا ہے عیاشی کرنے کا ودا ہے پیسہ عام ہے والدین دا حق بنتا ہے نا پوچھن نا بیٹا بھائی تیرے روزگار ہی کون تیرے کو موٹر سائیکل ہی آ وین تیرے کو اتنے پیسے ہی ہیں کتوں آتے پے کنا پوچھن یہ چیزاں والا جنہیں والدین غفلت کریں یہ رزلٹ سامنے آتا ہے ہوں جڑے دوست آدھے پہن بھائی کمال خان بہت اچھا بندہ آئی تھے برانڈ بندہ آئی تھے جڑے وہ برانڈ ڈکیتیاں کریں اس لیے وہ برانڈ کہیں کو نظر نہیں آیا ہوں نظر آئے تو یہ ہوں ایک ویڈیو ہے جن کے رو رو کے تے برا حال کی کھڑوتے زبیر خان کمال خان کو یاد کر کے روندا کھڑوتا ہے تو دوستو اج اس ڈاکو کو بھی ڈاکو روسی کہیں نہیں رونا اپنی زندگیاں تباہ نہ کرو 4 جہاں دی زندگی امن سکون تے پیار نال گزارو ڈاکے ماکے چھوڑ دو کچھ نہیں رکھی جڑے کوئی باقی ماں دا اندے ساتھی ہن کمالے کھٹکی دے تو اساں انہاں کو یہ گزارش کرے سوں کہ اے سرنڈر کر رہے ہیں اپنے آپ کو پولیس دے حوالے کر رہے ہیں جڑے انہاں دی سزا جزا ہو سی وہ بھگتے سن چلو زندگی تے محفوظ رہ ویسے اج ہوں زبیر خان دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے اندے یتیم تھی گئے وہی گھر والی بیوہ تھی گئی ہوں انہاں بچوں کا کیڑا مستقبل ہے یہ کوئی مستقبل کون انہاں کو سنبھے سی پلے سی اللہ دے آسرے تے سنبھی سن تے اللہ دے آسرے تے پل سن لیکن معاشرہ انہاں کو اچھی نگاہ نال تے نہ دیکھ سی نا ہمیشہ انہاں کو تانا دیتا ویسی تورے پیو تے ڈاکو آئی اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنی حفظ و امان وچ رکھے گو جیویں بھی ہے زبیر خان اساں اللہ پاک کو دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے کہ اللہ پاک سارے نوجوانوں کو سیدھے رستے تے چلن کی توفیق عطا فرمائے جی دوستو بات کل ملسو انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت نہ رب سونے دے والے اللہ حافظ